अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, GN स्टोरी टीवी में खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, पुराने ज़माने का जिक्र है कि मुल्क चमान पर एक बादशाह हुकूमत करता था। बादशाह और उसकी मलका बहुत परेशान रहते थे क्योंकि उनकी कोई औलाद नहीं थी। उन्होंने बहुत से पीरों फ़कीरों से भी इलाज करवाया, बुज़ुर्गों से दुआएं भी करवाईं। वो हर उस जगह पर पहुंच जाते जहां पर इन दोनों को उम्मीद थी, मगर इनके दिल की मुराद पूरी ना हुई। इसी गम में बादशाह दिन ब दिन घुलता जा रहा था। उसकी एक ही ख्वाहिश थी कि वो जल्दी से साहिब औलाद हो जाए। एक दिन इसने अपनी चारपाई उठाई और महल के बाहर उल्टी डालकर उसके ऊपर सो गया। लोग वहां से गुजरते और हैरत का इजहार करते हुए गुजर जाते, लेकिन किसी ने भी बादशाह को कुछ ना पूछा। ऐसा करते करते कुछ दिन गुजर गए तो उधर से एक अल्लाह के नेक बंदे का गुजर हुआ। तो उसने बादशाह से पूछा, तुम्हें कौन सा गम है जो इस तरह लेटे हुए हो? मुझे बताओ, शायद मैं आपकी कोई मदद कर सकूं। ये सुनकर बादशाह ने कहा, आप भी दूसरे लोगों की तरह अपना रास्ता लो और अपनी मंजिल की तरफ चले जाओ। मेरी कोई मदद नहीं कर सकता, मेरा अल्लाह मालिक है। लेकिन बुजुर्ग ने बहुत इसरार किया कि अपने दिल का गम मुझे सुनाओ। आखिर मजबूर होकर बादशाह ने कहा, मैं अपने दिल का अहवाल उसको सुनाऊंगा जो मेरे दिल की मुराद पूरी करेगा। ये सुनकर बुजुर्ग कहने लगा, अल्लाह पर भरोसा रखो, अल्लाह के फजल से तुम्हारी मुराद पूरी होगी। ये सुनकर बादशाह ने सारी हकीकत उस बुजुर्ग को बता दी। ये सुनकर वो बुजुर्ग सोच में पड़ गए और कुछ देर गुजरने के बाद बोले, बादशाह, इसके लिए आपको बहुत बड़ी कुर्बानी देना होगी। मैं बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ। तुझे औलाद होगी, मगर वो अभी पैदा भी नहीं होगी कि तुम मर जाओगे और तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारे घर में रखी हुई दौलत, सोना, हीरे जवाहरात सारे पत्थर के बन जाएंगे। अगर ये बात कबूल है तो मैं तुम्हारे लिए दुआ मांगूंगा तो अल्लाह ताला आपको एक बेटा देगा। ये सुनकर बादशाह कहने लगा, ए बुजुर्ग, मुझे आपकी सारी शराइत मंजूर हैं, क्योंकि बादशाह रानी की खाली गोद नहीं देख सकता। ये सुनकर बुजुर्ग ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ मांगी और कहा, अल्लाह ताला मेरी दुआ कबूल करना और इसको औलादे नरीना अता फरमा। वो बुजुर्ग दुआ करने के बाद वहां से रुखसत हो गए। कुछ दिनों के बाद रानी उम्मीद से हो गई। अभी बेटा पैदा होने में 2 महीने बाकी थे कि बादशाह बीमार होकर इस दुनिया से रुखसत हो गया। उसकी सारी दौलत, हीरे जवाहरात जलकर पत्थर हो गए और बादशाह की रानी के एक खूबसूरत सा बेटा पैदा हुआ जिसका नाम शहजादा फहद रखा गया। अब रानी के पास कुछ भी नहीं बचा, वो कंगाल हो चुकी थी। उसने अपना और अपने बेटे का पेट पालने के लिए मेहनत मजदूरी शुरू कर दी। शहजादा आज छोटा, कल बड़ा होकर एक नौजवान हो गया। शहजादा रोज सुबह को रस्सी और कुल्हाड़ी उठाकर साथ वाले जंगल में लकड़ियां काटने के लिए जाता। उसे बेचकर दोनों माँ बेटे गुजर बसर करते थे। उसी जंगल में दूसरे लड़के भी लकड़ियां काटने आते थे। एक दिन इन लड़कों ने आपस में मशवरा किया, ये इस मुल्क का शहजादा है तो ऐसा ना हो कि हमें लकड़ियां काटने से मना कर दे। कोई ऐसी तदबीर की जाए कि ये यहाँ आने से रुक जाए। एक दिन सब लड़कों ने शहजादे से कहा, तुम्हें लकड़ियां काटने की क्या जरूरत है? तुम्हारे अब्बा जान के 7 कमरे दौलत और खजानों से भरे हुए हैं और तुम्हारी अम्मी जान वहां से तुम्हें पैसे नहीं दे रही और तुम जैसे शहजादे से लकड़ियां कटवा रही है। शहजादा ये सुनकर चुप हो गया और घर वापस आ गया। घर आते ही शहजादे ने माँ से खजानों के कमरों की चाबियां मांगी। इस पर माँ ने कहा, बेटे, उन कमरों में कोई दौलत नहीं, हमारी सारी दौलत और खजाने पत्थर के हो गए हैं। मगर शहजादे को एतबार न आया। वो चाबियां लेकर उन कमरों में गया और अपनी आंखों से देखा, वाकई सारी धन दौलत पत्थर की हो गई है। ये देखकर शहजादा खामोश हो गया। दूसरे दिन शहजादे ने फिर रस्सी और कुल्हाड़ी लेकर लकड़ियां काटने के लिए जंगल में गया। लड़कों ने उसको फिर वही ताना दिया, जिस पर शहजादे ने उनको बताया, हमारी सारी दौलत पत्थर की हो गई है, अब हमारे पास कुछ भी नहीं। इस पर लड़कों ने शहजादे को बताया, अगर तुम्हारी सारी दौलत पत्थर की हो गई है तो क्या हुआ? तुम्हारे बाबा जान की बहुत सी बांदियां व्यापारियों की रानी के पास रखी हुई हैं। अगर तुम उसका हिसाब करो तो फिर भी तुम्हें काफी पैसे मिल जाएंगे। दूसरे दिन शहजादे ने अपनी माँ से बंदियां लेकर व्यापारियों से हिसाब किताब करने के लिए कहा, मगर अल्लाह की कुदरत, जिससे भी हिसाब किताब किया उसी के पैसे बादशाह की तरफ बकाया थे और शहजादे के हाथ कुछ न आया। शहजादा वहां से भी नाउमीद होकर वापस आ गया। शहजादे ने फिर कुल्हाड़ी और रस्सी ली और जंगल में लकड़ियां काटने के लिए चला गया। तो वहां पर लड़कों ने शहजादे से हकीकत पूछी।
جس پر شہزادے نے ساری حقیقت بیان کر دی۔ یہ سن کر وہ بولے، ساتھ والے ملک میں ایک بادشاہ رہتا ہے جو تمہارے باپ کو جزیہ دیتا تھا، تو آپ اس کے پاس جا کر جزیہ مانگو، اگر وہ وصول ہو گیا تو وہ بھی لاکھوں کا بن جائے گا۔ دوسرے دن شہزادے نے اپنی رانی ماں سے کہا، میں ساتھ والے ملک کے بادشاہ سے جزیہ لینے جا رہا ہوں، جو میرے والد بھی ان سے لیتے تھے، مجھے اجازت دیجیے میں وہاں جاؤں اور جلدی واپس آ جاؤں گا۔ مگر رانی ماں نے اس کو اجازت نہ دی، وہ اپنے بیٹے کو آنکھوں سے اوجھل نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر شہزادہ بھی اپنی ضد پر اڑا ہوا تھا، تو آخر کار اس کی ضد سے مجبور ہو کر رانی ماں نے اس کو اجازت دے دی اور اس کو راستے کے لیے 4 روٹیاں پکا کر دیں اور کہا، بیٹے اس بادشاہ تک پہنچنے کے لیے 4 منزلیں آئیں گی، 4 منزلوں کے بعد بادشاہ کا ملک آئے گا اور ہر ایک منزل 50 کوس کی ہے اور ہر منزل پر 1 روٹی کھانا۔ یہ سن کر شہزادے نے روٹیاں باندھ کر اپنے ساتھ رکھ لیں اور اپنی ماں سے اجازت لے کر پیدل ہی چل پڑا، کیونکہ وہ غریب تھا، اس کے پاس کوئی گھوڑا نہ تھا، نہ کوئی سواری تھی۔ چلتے چلتے پہلی منزل پر پہنچا تو ایک درخت کے نیچے لیٹ کر دم لینے کے لیے بیٹھ گیا۔ وہ بھی 1 روٹی نکال کر کھانے ہی والا تھا کہ اچانک ایک فقیر ظاہر ہوا اور کہنے لگا، لڑکے میں بھوکا ہوں، مجھے کھانے کے لیے روٹی دو۔ شہزادے نے آدھی روٹی اسے دے دی۔ اس فقیر نے کہا، اگر روٹی دینی ہے تو پوری دو۔ اس نے آدھی روٹی قبول نہ کی۔ شہزادے نے وہ ساری روٹی فقیر کو دے دی اور وہ وہاں سے چل پڑا۔ چلتے چلتے دوسری منزل پر پہنچا اور اسی انداز میں دوسری روٹی نکال کر کھانے والا تھا کہ اچانک وہاں ایک فقیر آ پہنچا اور وہ بھی 1 روٹی لے کر چلتا بنا۔ شہزادہ بھوکا ہی رہ گیا تو وہ پھر وہاں سے چل پڑا۔ چلتے چلتے تیسری منزل پر پہنچا تو وہاں بھی فقیر آ گیا۔ شہزادے نے خود ہی 1 روٹی اسے دے دی۔ ابھی چوتھی اور آخری منزل باقی تھی۔ جب چوتھی منزل پر پہنچا تو شہزادے نے چوتھی روٹی بھی ایک فقیر کو دے دی اور خود بھوکا نے ڈھال بادشاہ کے ملک میں پہنچ گیا۔ شہزادہ اس ملک میں کسی سے واقف نہ تھا، وہاں سے بادشاہ کے محل کا پوچھ کر محل پہنچ گیا۔ محل میں بادشاہ کی محفل لگی ہوئی تھی، ادھر بیٹھنے کی کوئی جگہ نہ تھی، وہ اسی وجہ سے جوتیوں والی جگہ پر بیٹھ گیا۔ جب محفل کی گپ شپ تمام ہوئی، لوگ جانے لگے تو واپس جانے والے ہر ایک لوگوں کی شہزادہ جوتیاں سیدھی کر کے دیتا رہا۔ جب بھیڑ کم ہو گئی تو اچانک بادشاہ کی نظر شہزادے پر پڑی اور اس نے پوچھا، اے لڑکے تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو؟ اس پر لڑکے نے بتایا، میں ساتھ والے بادشاہ کا بیٹا ہوں، میرے بابا جان کا انتقال ہو گیا ہے اور میں آپ سے ملنے کے لیے آیا ہوں۔ بادشاہ کو شہزادے پر بہت رحم آیا اور اس نے حکم دیا، شہزادے کو نہلایا جائے اور شاہی لباس پہنایا جائے اور مہمان خانے میں کمرہ دے دیا جائے۔ شہزادہ وہاں 3 دن تک رہا۔ جب اس کی تھکن اتر گئی تو وہ بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور جزیے کا مطالبہ کیا، تو بادشاہ نے سارا حساب کتاب کر کے اس کو 400 روپے دے دیے اور کہنے لگا، تمہارے اتنے ہی بنتے ہیں۔ شہزادے نے شکریہ کے ساتھ وہ 400 روپیہ لے لیا اور واپس آ گیا۔ محل سے نکل کر شہزادہ چوتھی منزل پر پہنچ گیا، جو اب پہلی منزل ہو گئی تھی۔ جب شہزادہ وہاں دم لینے کے لیے بیٹھا تو دیکھا ایک جوگی سپیرا سانپ لے کر در در سے مانگ رہا تھا۔ جو کوئی بندہ اس کو خیرات نہیں دیتا تھا، چھڑی سے سانپ کو مارنے لگ جاتا تو سانپ در سے ادھر ادھر سر پھٹکنے لگتا۔ وہ سانپ کو اس لیے مار رہا تھا کہ لوگ اس پر ترس کھا کر زیادہ سے زیادہ خیرات دیں۔ شہزادے کو سانپ پر بہت رحم آیا۔ اس نے جوگی سے پوچھا، تم مجھے یہ سانپ بیچو گے؟ جوگی نے جواب دیا، بیچوں گا، مگر اس کی قیمت 50 روپے لوں گا۔ شہزادے نے اسی وقت جیب سے 50 روپے نکال کر جوگی کے ہاتھ پر رکھے اور سانپ خرید لیا۔ پھر وہ آگے روانہ ہو گیا۔ دوسری منزل پر پہنچ کر اس نے دیکھا ایک شکاری نے طوطے کو پنجرے میں بند کیا ہوا تھا، تو شہزادے نے وہ طوطا بھی 50 روپے میں شکاری سے خرید لیا۔ اس کے بعد اس نے 100 روپے کا ایک اچھا سا گھوڑا خریدا اور گھوڑے پر بیٹھ کر وہ اپنے گھر پہنچ گیا اور باقی بچے ہوئے پیسے اس نے اپنی ماں رانی کو دے دیے۔ سانپ اور طوطا شہزادے کے وفادار بن گئے اور اس کے ساتھ ہی رہنے لگے۔ ایک رات شہزادہ سو رہا تھا تو سانپ نے اس کو جگایا اور کہا، شہزادہ صاحب میرے ساتھ خزانوں والے کمرے کی طرف چلیے۔ شہزادہ حیران ہو کر اٹھا، ان کمروں کی چابیاں لے کر سانپ کے ساتھ کمروں کی جانب بڑھ گیا۔ جب اس نے کمرے کھولے تو سانپ نے اپنے منہ سے ایک موتی نکالا اور شہزادے سے کہنے لگا، اس کو اپنے ہاتھ پر ملو، پھر خزانے پر ہاتھ پھیر دو۔ شہزادے نے ایسا ہی کیا
جب اس نے تمام خزانے پر اپنا ہاتھ پھیرا تو وہ سب اپنی اصلی حالت میں واپس آ گئے۔ یہ دیکھ کر شہزادہ بہت خوش ہوا۔ اس کی رانی ماں بھی خوش ہو گئی۔ پھر ان کے حالات بدلنے لگے۔ ایک دن سانپ نے شہزادے سے کہا، آپ کی حیاتی خطرے میں ہے، آپ جہاں بھی جاؤ گے مجھ سے پوچھ کر اور مجھے بتا کر جاؤ گے۔ شہزادے نے سانپ کی یہ بات مان لی۔ پھر وہ جہاں بھی جاتا سانپ کو بتا کر جاتا۔ ایک دن شہزادے کے دل میں خیال آیا کہ میں سانپ کا نوکر تو نہیں ہوں جو اسے پوچھ کر جایا کروں، میں اب اس سے اجازت نہیں لوں گا۔ یہ سوچ کر شہزادہ گھوڑے پر بیٹھ کر چل دیا۔ چلتے چلتے وہ ایک جنگل میں پہنچا جہاں بہت سے ناگ اور بلائیں رہتی تھیں۔ انہوں نے شہزادے کو گھیر لیا اور سانپ گھوڑے کے پاؤں سے لپٹ گئے۔ شہزادہ بہت پریشان ہو گیا۔ اتنے میں شہزادے کا دوست سانپ وہاں پہنچ گیا اور تمام سانپوں سے مقابلہ کر کے ان کو بھگا دیا اور شہزادے سے پوچھا، آپ مجھے بتائے بغیر کیوں آئے ہو؟ شہزادہ شرمندہ ہو گیا اور چپ رہا۔ پھر سانپ نے اپنے منہ سے ایک موتی نکال کر شہزادے کو دیا اور کہنے لگا، یہ موتی اپنے ہاتھ پر رگڑ کر جس چیز کو ہاتھ لگاؤ گے وہ چیز سونے کی بن جائے گی، اور یہ تمہارے احسان کا بدلہ ہے جو تو نے مجھ پر کیا تھا۔ اب یہ تمہارا احسان اتر گیا، اب اللہ حافظ، اور ہاں جب میری ضرورت ہو تو مجھے یاد کر لینا، میں حاضر ہو جاؤں گا۔ یہ کہہ کر سانپ ایک جانب کو چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد شہزادہ گھوڑے پر بیٹھ کر آگے چل پڑا۔ چلتے چلتے ایک محل کے پاس پہنچ گیا۔ اس خوبصورت محل کو دیکھ کر شہزادہ حیران رہ گیا۔ شہزادے نے دیکھا محل کے دروازے پر ایک تختی پر لکھا ہوا تھا کہ جو آدمی ایک رات میں اس محل کے مشرق کی طرف سونے سے بنا ہوا ایسا ہی ایک محل بنائے تو اس محل کی شہزادی اس سے شادی کر لے گی۔ یہ پڑھ کر شہزادے کو تجسس ہوا۔ اس نے سوچا، چلو سانپ کے دیے ہوئے موتی کو بھی آزماتے ہیں اور شہزادی سے شادی کرتے ہیں۔ یہ سوچ کر وہ محل کی جانب بڑھ گیا اور محل کے دروازے کے پاس رکھا ہوا نکارہ بجا دیا۔ نکارہ بجتے ہی محل سے ایک نوکرانی نکلی جس سے شہزادے نے دروازے کے باہر لگی ہوئی تختی کے بارے میں پوچھا، جس پر نوکرانی نے کہا، یہ بالکل ٹھیک لکھا ہوا ہے، ہماری شہزادی اس سے شادی کرے گی جو اس محل کے ساتھ ایک سونے کا محل بنوائے گا۔ شہزادہ کہنے لگا، یہ محل میں بنواؤں گا۔ شہزادے کی بات سن کر نوکرانی نے اسے بہت سمجھایا اور کہا، آپ اس کام سے باز آ جاؤ، یہاں بہت سے شہزادے آئے اور ناکام رہے، اس محل میں قید ہو کر جیل میں چکی پیس رہے ہیں اور تم بھی خاموشی سے واپس چلے جاؤ۔ مگر شہزادہ اپنی ضد پر اڑا رہا۔ وہ تمام شرائط قبول کر کے کام کو لگ گیا۔ شہزادے نے اسی وقت بہت سے مزدور اور سامان منگوا کر کام پر لگا دیے۔ ساری رات میں وہ کام پر لگے رہے۔ سورج ابھرنے سے پہلے وہاں ایک محل کھڑا تھا۔ شہزادے نے سانپ کا دیا ہوا موتی اپنے ہاتھوں پر رگڑ کر اینٹوں اور دیواروں کے اوپر پھیرا تو وہاں سارا محل سونے کا ہو گیا۔ یہ دیکھ کر شہزادہ بہت خوش ہوا۔ صبح ہوتے ہی اس محل کا سایہ شہزادی کے محل پر پڑا۔ اس کی چمک دمک محل میں نظر آنے لگی، جس پر شہزادی نے اپنی نوکرانی سے پوچھا، یہ سورج کی سنہری چمک کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ سن کر نوکرانی نے جیسے ہی کھڑکی کا دروازہ کھول کر دیکھا تو اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا اور آنکھیں پھٹنے کے قریب ہو گئیں۔ اس نے دیکھا ان کے محل کے ساتھ سونے سے بنا ہوا محل تیار کھڑا تھا۔ نوکرانی زور سے چلائی، شہزادی اب تمہاری خیر نہیں، تم ہار گئی۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ شہزادی نے حیرانی سے پوچھا۔ نوکرانی نے شہزادی کو ساری تفصیل بتائی اور کہنے لگی، ایک مکمل سونے کا محل تیار ہو گیا، ابھی تمہیں وعدے کے مطابق شادی کرنا پڑے گی۔ یہ سن کر شہزادی نے ایک طویل سانس لیا اور بولی، اس شہزادے کو محل کے اندر بلاؤ، میں اس سے ملنا چاہتی ہوں۔ پھر شہزادے کو اندر بلایا گیا اور شہزادی کو بھی شہزادہ پسند آ گیا۔ وعدے کے مطابق شہزادی نے شہزادے سے شادی کر لی اور ایک ہفتے ٹھہر کر شہزادہ شہزادی سمیت اپنے ملک میں واپس آ گیا۔ شہزادہ اور شہزادی اپنے ملک پہنچ چکے تھے تو وہاں شہزادہ اپنے ملک کے انتظام سنبھالنے میں مصروف ہو گیا۔ اس کے پاس وقت بہت کم ہوتا تھا اور شہزادی بھی اسے وقت نہ دینے کی شکایت کرنے لگی تھی، جس پر شہزادے نے اپنی مصروفیت کا عذر پیش کیا مگر شہزادی نہ مانی۔ وہ اپنی عورتوں والی ضد پر اڑی رہی۔ شہزادی بہت پریشان رہنے لگی۔ اسی طرح بہت سے دن گزر گئے۔ آخر ایک دن شہزادی نے مجبور ہو کر شہزادے سے کہا، آپ اتنی محنت کر کے مجھے یہاں لے کر آئے، وہ کون سا سبب ہے جو مجھ سے بات ہی نہیں کرتے؟ اور اگر میں آپ کو پسند نہیں ہوں تو جا کر زورا پری سے شادی کر لو۔
شہزادی کا اتنا کہنا تھا تو ایک دم سے شہزادہ غصے میں آ گیا اور کہنے لگا اب شادی کروں گا تو زہرا پری سے ہی کروں گا ورنہ گھر نہیں آؤں گا، اور جانے کی تیاری کرنے لگا۔ شہزادی یہ بات تو کہہ بیٹھی تھی مگر اب وہ پچھتا رہی تھی اور شہزادے کی منتیں کر رہی تھی، مگر شہزادہ اپنی بات پر اڑا رہا۔ کچھ دن بعد شہزادہ تیار ہو کر گھوڑے پر بیٹھ کر زہرا پری کی تلاش میں نکل پڑا اور جاتے ہوئے پہلے اپنی رانی ماں کو بتا کر گیا کہ صحن میں لگا ہوا نیم کا درخت جب سوکھ جائے تو سمجھ جانا کہ میں مصیبت میں ہوں اور میرے طوطے کو پنجرے سے نکال دینا، یہ خود ہی میرے پاس آ کر میری مدد کرے گا۔ یہ کہہ کر شہزادہ اجازت لے کر چل پڑا۔ شہزادہ جنگلوں بیابانوں میں سفر کرتا ہوا ایک پہاڑی کے پاس پہنچا اور گھوڑے کو وہیں چھوڑ کر پیدل پہاڑوں پر چڑھنے لگا۔ ابھی تھوڑا سا اوپر ہی چلا تھا، اسے 4 آدمی نظر آئے جو اپنے آگے کپڑا بچھا کر ایک دیگچی، ڈنڈا، رسی اور اڑن کھٹولا اپنے آگے رکھ کر جھگڑا کر رہے تھے۔ شہزادے نے ان سے لڑنے کا سبب پوچھا، جس پر ایک آدمی بولا ہمارا جھگڑا اس کپڑے پر ہے جس میں یہ تاثیر ہے، اگر اس میں پانی ڈال کر کسی مرے ہوئے انسان کو پلایا جائے تو وہ زندہ ہو جاتا ہے۔ اس پر شہزادے نے پوچھا باقی 3 چیزوں میں کون سی خاص بات ہے؟ جس پر وہ کہنے لگے دیگچی میں یہ خاص بات ہے کہ کسی بھی وقت اس دیگچی سے دل پسند کھانا مانگا جائے تو مل جاتا ہے، اور کسی دشمن کو مار دینی ہو یا پٹائی کرنی ہو تو اس ڈنڈے اور رسی کو کہا جائے کہ ان کو پکڑو، تو پھر یہ ڈنڈا اور رسی اس وقت تک نہیں چھوڑیں گے جب تک ان کا مالک بس کرنے کا حکم نہ دے۔ اور اس کھٹولے میں یہ خاصیت ہے اگر اس کو کہا جائے اس طرف چلو تو یہ اڑ کر وہاں چلا جائے گا۔ ہم میں سے ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ کپڑا مجھے مل جائے، تم ہی ہمارے امین ہو، سو تم جو فیصلہ کرو گے ہمیں منظور ہوگا۔ یہ سن کر شہزادہ کہنے لگا میں تیر پھینکتا ہوں، جو تیر سب سے پہلے لے کر آئے گا یہ کپڑا اسی کو ملے گا۔ یہ کہہ کر شہزادے نے زور سے تیر چلایا اور 4 آدمی اس تیر کے پیچھے دوڑ پڑے۔ ان کے دوڑتے ہی شہزادے نے 4 چیزیں اٹھا کر اڑن کھٹولے میں رکھیں، اس پر بیٹھ کر اڑن کھٹولے کو حکم دیا جس ملک میں زہرا پری رہتی ہے وہاں چلو۔ شہزادے کا حکم پا کر اڑن کھٹولا اڑنے لگا۔ ان 4 آدمیوں نے جو دیکھا تو اپنا منہ پیٹتے رہ گئے۔ شہزادے کا اڑن کھٹولا جنگل کے اوپر سے گزر رہا تھا کہ اچانک برسات ہو گئی اور شہزادے کو نیچے اترنا پڑا۔ شہزادہ ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا اور آرام کرنے لگا۔ شہزادہ تھکا ہوا تھا اور اس کی آنکھ لگ گئی۔ جب وہ نیند سے بیدار ہوا تو وہ اپنی تمام چیزیں غائب دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ چاروں طرف جنگلات تھے، شہزادہ بہت پریشان تھا۔ شہزادے کو اپنا سانپ یاد آ گیا۔ شہزادے نے اسی وقت سانپ کو آوازیں دی۔ کچھ دیر کے بعد سانپ حاضر ہو گیا اور بلانے کا سبب پوچھا۔ شہزادے نے سانپ کو سارا قصہ احوال بتا دیا، جس پر سانپ نے اپنا منہ پھیلا کر اپنے منہ سے ناگ منی نکال کر شہزادے کے ہاتھوں میں رکھ دی اور کہنے لگا یہ ناگ منی دائیں ہاتھ میں رگڑ کر کسی بندے کو ہاتھ لگاؤ گے اور اس کو جو بھی جانور بننے کے لیے کہو گے وہ بندہ جانور بن جائے گا، اور بائیں ہاتھ میں ناگ منی کو رگڑ کر اس ہاتھ کو لگاؤ گے تو وہ اپنی اصلی شکل میں واپس آ جائے گا۔ اس کے بعد سانپ اجازت لے کر واپس چلا گیا۔ شہزادے نے وہ موتی اپنے دائیں ہاتھ میں رگڑ کر اپنے جسم پر ملا اور کہنے لگا میں بندر بن جاؤں، تو کچھ ہی لمحوں بعد وہ بندر بن چکا تھا۔ پھر وہ درختوں سے چھلانگیں لگاتا ہوا جنگل سے باہر نکل گیا اور زہرا پری کے شہر میں پہنچ گیا اور بائیں ہاتھ پر ناگ منی کو رگڑ کر اپنی اصلی شکل میں واپس آ گیا۔ شہر میں ایک بوڑھی عورت کا گھر دیکھ کر وہ اس کے گھر میں گھس گیا۔ خالہ خالہ کہہ کر بوڑھی عورت سے لپٹ گیا۔ بوڑھی اماں نے حیرانگی سے پوچھا تم کون سے میرے بھانجے ہو گئے ہو؟ شہزادہ کہنے لگا میری اماں تمہاری بہن بنی ہوئی تھی۔ پھر شہزادے نے مٹھی بھر کر اشرفیاں بوڑھی ماں کو دیں تو وہ راضی ہو گئی اور اپنے گھر میں رہنے کی اجازت دے دی۔ شہزادہ روزانہ دیگچے میں سے بہترین کھانا نکال کر خود بھی کھاتا اور بوڑھی ماں کو بھی کھلاتا۔ ایک دن رات ہوتے ہی شہزادہ اڑن کھٹولے پر بیٹھ کر زہرا پری کے محل میں پہنچ گیا۔ چھت سے اتر کر وہ زہرا پری کے کمرے میں داخل ہوا تو دیکھا کمرہ خالی تھا۔ اس کمرے میں ایک خوبصورت پلنگ بچھا ہوا تھا اور قیمتی ریشمی پردے لٹک رہے تھے اور رنگ برنگے فانوس جلملا رہے تھے۔ شہزادے نے آس پاس دیکھا اور اپنی جیب سے رومال نکال کر زہرا پری کے پلنگ پر رکھا اور خاموشی سے واپس آ گیا۔ اگلے دن پھر شہزادہ زہرا پری کے کمرے میں پہنچا اور سب کی نظر بچا کر زہرا پری کے پلنگ پر ایک گلاب کا پھول رکھ کر خاموشی سے اپنے گھر آ گیا۔
शहजादा रोज परी के महल में जाता और वहाँ परी के पलंग पर कोई ना कोई निशानी छोड़कर वापस आ जाता। ज़ोहरा परी रोज नई नई चीजें देखकर हैरान होती थी। आखिर एक दिन अपने वालिद साहब को इसने शिकायत कर दी और बताया, मेरे पलंग पर रोज कोई नई चीज पड़ी होती है और पता नहीं ये कौन रख जाता है। बादशाह ने 2-4 नौकरानियों को पहरे पर रख दिया और उनको हुक्म दिया, जब कोई चोर आए उसको आपने पकड़ना है या वो खुशबू उसके कपड़ों पर लगा देना, फिर मैं खुद ही उसका बंदोबस्त कर लूंगा। नौकरानियां जाकर चौकीदारी पर खड़ी हो गईं। दस्तूर के मुताबिक शहजादा उड़न खटोले पर बैठकर महल में आया और नौकरानियों ने उसको पकड़ने की कोशिश की, मगर शहजादा उनके हाथ न आया और भागता हुआ सीढ़ियों से होता हुआ छत पर पहुंच गया। जब नौकरानियां उसको ना पकड़ सकीं तो उन्होंने दूर से ही उस पर कस्तूरी फेंक दी। शहजादा अपनी जान बचाकर बूढ़ी अम्मा के घर पहुंच गया। वो नौकरानियों की सारी हरकत को समझ गया था। इसने वो कपड़े उतारकर बूढ़ी अम्मा को दिए और कहा, जाओ किसी धोबी को धुलने के लिए दे आओ। बूढ़ी अम्मा वो कपड़े धोबी को देकर आ गई। धोबी ने ऐसे कपड़े कभी ना देखे थे। ऐसे नए कपड़े और खुशबूदार लिबास देखकर दिल में सोचा, आज इसको पहनकर मजा लेता हूँ, कल इसको धो लूंगा। ये सोचकर धोबी ने शहजादे को वो कपड़े पहन लिए और घूमने के लिए बाहर निकला। बादशाह के सिपाही वहां घूम रहे थे। उन्होंने जो इसे देखा और खुशबू से पहचान लिया तो पकड़कर जकड़ लिया और कहा, चल चोर के बेटे, बादशाह के महल में बहुत घूम फिर लिया। धोबी बेचारे ने बहुत आहाजारी की, चीखा चिल्लाया, मगर किसी ने उसकी एक ना सुनी और पकड़कर बादशाह के सामने लाकर खड़ा कर दिया। बादशाह कहने लगा, सच बता, ये कपड़े तुम्हारे हैं? धोबी कहने लगा, बादशाह सलामत, ये कपड़े मेरे नहीं, मगर मुझे फलां बूढ़ी माँ ने धोने के लिए दिए हैं। इसके पास कोई चोर होगा, बाकी मुझे कुछ पता नहीं। बादशाह ने उसी वक्त उस बूढ़ी अम्मा को बुलाया और पूछा, सच बता, ये कपड़े तुम्हारे पास कहाँ से आए? जिस पर बूढ़ी अम्मा कहने लगी, बादशाह सलामत, मेरे पास एक मेहमान ठहरा है, इसने ही मुझे ये कपड़े धोने के लिए दिए थे। बादशाह ने उसी वक्त बूढ़ी अम्मा के साथ अपने सिपाही भेज दिए, जिन्होंने जाकर शहजादे को पकड़कर बांध दिया। और शहजादे ने जाते हुए बूढ़ी अम्मा से कहा, मेरी इन 4 चीजों का ख्याल रखना, और जब बादशाह सलामत मुझे फांसी पर लटकाए तब तुमने मजदूरों की मदद से मेरी लाश को उठाकर यहाँ ले आना है और कपड़े पर पानी डालकर मुझे पिलाना, मैं जिंदा हो जाऊंगा। उसके बाद शहजादे को बादशाह के पास लाया गया। शहजादे ने अपना जुर्म कबूल कर लिया, जिस पर उसको मौत की सजा का हुक्म मिला और फांसी पर लटका दिया गया और लाश को बूढ़ी अम्मा के हवाले कर दिया गया, जिसने पहले ही मजदूरों को तैयार करके खड़ा किया हुआ था, जो शहजादे की लाश उठाकर ले आए। और बूढ़ी अम्मा ने कपड़े में पानी डालकर शहजादे के मुंह में डाला तो शहजादा जिंदा होकर बैठ गया। शहजादा बूढ़ी अम्मा के पास छुपकर रहने लगा। एक दिन शहजादे ने बूढ़ी अम्मा को बंदरिया बनाकर और खुद फकीर बनकर बूढ़ी अम्मा को शहर में नचाने निकल पड़ा। बूढ़ी अम्मा बंदरिया की शक्ल में ऐसा नाच दिखाती कि लोगों की दांतों में उंगलियां आ जाती और कहते, ऐसा नाच तो हमने कभी नहीं देखा। वो सारा दिन लोगों को तमाशा दिखाकर शाम को घर लौट आता और बूढ़ी अम्मा को वापस अपनी शक्ल में ले आता। इस तमाशे में जो भी पैसे मिलते वो सारे बूढ़ी अम्मा को दे देता। इसी वजह से बूढ़ी अम्मा भी खुश थी। आखिर इसकी बंदरिया के नाच की तारीफ सारे मुल्क में मशहूर हो गई। ज़ोहरा परी के कान तक भी बंदरिया के नाच की तारीफ पहुंची तो ज़ोहरा परी ने अपने वालिद से कहा, मुझे बंदरिया का नाच दिखाएं। बादशाह ने फकीर को बुलाकर कहा, मेरी बेटी को बंदरिया का नाच दिखाओ। ज़ोहरा परी के साथ सिर्फ एक कनीज को बिठाया और फकीर को महल के अंदर नाच दिखाने का हुक्म दिया। शहजादा जो फकीर के रूप में था बंदरिया को महल के अंदर ले आया और ज़ोहरा परी और नौकरानियों को अकेला देखकर नागमणि हाथ में रगड़कर दोनों को बंदरिया बनाकर एक कमरे में बंद करके खुद बाहर निकल गया। उसके बाद शहजादे ने फिर कभी बंदरिया को नहीं नचाया और बहुत दिन अपने घर में बैठा रहा। जब बादशाह को इस बात का पता चला कि मेरी बेटी और उसकी कनीज बंदरिया बन गई है तो फकीर को बहुत ढूंढा मगर फकीर ना मिला। कुछ दिनों के बाद फिर शहजादा हकीम का भेष बदलकर शहर में घूमने फिरने लगा और ऐलान किया, पागल हो, कोई बीमार हो तो उसका इलाज करवाएं। ये बात चलते चलते बादशाह के कानों तक पहुंची तो उसने हकीम को बुलाया और पूछा, तुम पागल और बीमारों का इलाज करोगे? जो बीमार या पागल हो या कोई भी बीमारी हो, मैं सबको ठीक कर दूंगा। शहजादे ने इत्मीनान से जवाब दिया। बादशाह शहजादे को लेकर ज़ोहरा परी के महल में छोड़ आया
जहाँ शहजादे ने इलाज करना शुरू कर दिया। शहजादा तन्हाई में ज़ोहरा परी को नागमणि से इंसान बनाकर उससे मीठी मीठी बातें करता और बाद में हाथ घुमाकर इसको बंदरिया बनाकर चला जाता। इसी तरह रोजाना इलाज करने के बहाने आता और मुलाकात करके वापस चला जाता। आखिर 1 महीना गुजर गया। इस अरसे में परी को शहजादे से प्यार हो गया। 1 महीने के बाद शहजादे ने बादशाह से कहा, ज़ोहरा परी अब बिल्कुल तंदुरुस्त है, आप इसको जाकर देखें। बादशाह ने जाकर देखा तो परी अपनी असली शक्ल में बैठी हुई थी। उसके बाद उसकी कनीज को भी इंसानी शक्ल में तब्दील किया और बादशाह से परी का रिश्ता मांगा। बादशाह ने वादे के मुताबिक ज़ोहरा परी की शादी शहजादे के साथ कर दी, क्योंकि शहजादे ने शुरू में शर्त रख दी थी कि अगर मैं परी को ठीक कर दूं तो उसकी शादी मेरे साथ करोगे, और बादशाह ने बदनामी के डर से वो शर्त कबूल कर ली थी। कुछ दिनों के बाद शहजादे को अपनी माँ की याद आई। इसने अपने वतन जाने का इरादा किया और बादशाह से इजाजत लेकर अपने वतन की तरफ रवाना हो गया। चलते चलते एक दरिया के किनारे पर कुछ वक्त के लिए ठहर गया। ज़ोहरा परी ने इस दरिया पर नहाने की ख्वाहिश जाहिर की। शहजादे ने चारों तरफ कपड़े ताने और फिर उसको नहाने के लिए कह दिया। ज़ोहरा परी के सोने के बाल थे, इसमें से एक बाल दरिया में गिर गया। वो बाल एक मछली ने खा लिया और वो मछली एक माही गिर के जाल में फंस गई और माही गिर ने वो मछली लाकर शहर में बेच दी। उस शहर का शहजादा परवेज अपने नौकरों के साथ इसी बाजार में आया हुआ था और शहजादे को मछली बहुत खूबसूरत लगी। इसी वजह से माही गिर से वो मछली महंगे दामों खरीद ली। उसको चीरने का हुक्म दिया। जब मछली को चीरा गया तो उसमें वो सोने का बाल नजर आया। माहीगीर ने वो बाल बहुत छुपाने की कोशिश की, मगर शहजादे ने बाल को देख लिया। बाल लेकर सीधा अपने बाप के पास आया और कहने लगा, इस सोने के बालों वाली औरत के साथ मेरी शादी करवा दें, नहीं तो मैं खुद को मार दूंगा। बादशाह ने अपने बेटे को बहुत समझाया, मगर वो जिद पर अड़ा रहा। आखिरकार बादशाह लाचार होकर शहर की तेज तरार औरतों को बुलाया और उनमें से एक होशियार औरत को सोने की बालों वाली औरत को ढूंढने पर मामूर कर दिया। वो औरत, जिसका नाम दोती था, बादशाह से इजाजत लेकर मुहाफिजों के साथ एक बड़ी सी कश्ती में मशरिक की तरफ रवाना हो गई। दरिया के उल्टे बहाव की जानिब चलते चलते दोती शहजादे के घर के नजदीक पहुंच गई। शहजादे ने इस शहर में दरिया से थोड़े दूर एक घर खरीद लिया, जहां पर शहजादी और ज़ोहरा परी रह रहे थे। दोती ने कश्ती को उधर ही छोड़ा और खुद पैदल शहजादे के घर की तरफ आई और देखा बिल्कुल सोने के बालों वाली एक खूबसूरत परी बैठी हुई है। शहजादा उस वक्त घूमने फिरने बाहर गया था, इस वजह से ज़ोहरा परी अकेली बैठी हुई थी। दोती ने आते ही ज़ोहरा परी से कहा, बेटी, मैं तुम्हारी सगी खाला हूँ, तुम शायद मुझे नहीं पहचान रही। इन दिनों तुम बहुत छोटी थी और तुमको मिले हुए बहुत साल हो गए। बातें करते करते चालाकी से इसने सारा आता पता, इसके माँ बाप और दूसरे अजीजों तक के नाम पूछ लिए। ज़ोहरा परी भी अकेली रह रहकर बेजार हो गई थी, इस वजह से इसने भी झूठ मूठ कबूल कर लिया और कहा, वाकई तुम मेरी खाला हो। शहजादा जब घूम कर वापिस आया तो एक औरत को देखकर परी से पूछा, ये कौन है? ये मेरी खाला है। शहजादी ने परी को समझाया, देखना कहीं ये कोई मकार औरत ना हो, मौका देखकर तुम्हें या मुझे कोई नुकसान पहुंचा दे, इस वजह से तुम इसको अपने पास ना रखो। ये सुनकर परी कहने लगी, ये मेरी खाला है और मेरे अजीजों के नाम से भी वाकिफ है, ये मेरी तन्हाई दूर करने आती है। शहजादे ने मजबूर होकर खामोशी इख्तियार कर ली और परी इस दोती के साथ रहने लगी। कुछ दिन गुजर गए, मगर दोती ने कोई भी ऐसी वैसी बात न की जिससे शहजादे को कोई शक होता और शहजादा हमेशा सुबह को घूमने फिरने निकल जाता। एक दिन इस दोती ने परी से कहा, बेटी, हम भी घर में बैठ बैठ कर उदास हो गए हैं, चलो तो दरिया के किनारे सैर व तफरी करके आते हैं। परी ने वो बात कबूल कर ली। दोती के साथ वो दरिया पर घूमने के लिए चली गई। जब वो दरिया के किनारे पर पहुंची तो दोती कहने लगी, वो देखो दरख्तों की झुरमुट कितना खूबसूरत है, चलो उस तरफ चलते हैं और उसको देखते हैं। ऐसा करते करते वो उसको कश्ती के पास ले गई। ये कश्ती तो कोई नई किस्म की नजर आती है, चलो तो इसके ऊपर चढ़कर देखते हैं। दोती ने परी से कहा। परी ने इस कश्ती पर चढ़ने से इनकार किया, मगर दोती ने मीठी मीठी बातें करके परी को कश्ती पर लाने में कामयाब हो गई। जब परी कश्ती में सवार हो गई तो दोती जोर से चिल्लाई और कश्ती में छुपे हुए मुहाफिज बाहर निकल आए। उन्होंने परी को पकड़कर रस्सियों से जकड़ दिया। परी समझ गई कि वो दुश्मनों में फंस चुकी है। वो बड़ी चीखी चिल्लाई, मगर बेसूद, वो बेबस होकर रह गई।
मुहाफिजों ने कश्ती को तेज तेज चलाना शुरू कर दिया और शहजादा परवेज की मुल्क की जानिब रवाना हो गए। मुहाफिज परी को लेकर शहजादा परवेज के मुल्क में पहुंच गए और बादशाह के सामने पेश कर दिया। बादशाह ने परी से कहा, ए लड़की, मेरे बेटे से शादी कर लो, तुम्हें इस महल में किसी किस्म की तकलीफ नहीं होगी। जिस पर परी कहने लगी, जिस औरत का मर्द मर जाता है तो उसको भी 4 महीने इद्दत में गुजारने होते हैं, मगर मेरा तो शोहर जिंदा है, इस वजह से 1 साल सब्र करो और 1 साल गुजरने के बाद शहजादे से शादी कर लूंगी। ये सुनकर बादशाह खामोश हो गया। उधर शहजादा जब वापस आया तो देखा वहां तो कुछ भी नहीं। घर को खाली देखकर वो गम से निढाल होकर जमीन पर गिर गया और बेहोश हो गया। उधर उसके घर में नीम का दरख्त अचानक सूख गया। नीम का दरख्त सूखते ही शहजादी और रानी माँ समझ गई कि शहजादा किसी मुसीबत में फंस चुका है। रानी माँ तोते के पिंजरे की तरफ भागी और पिंजरे का दरवाजा खोलते हुए बोली, ए तोती, जल्दी से जाओ, मेरा बेटा किसी मुसीबत में है। ये सुनते ही तोता फुर्ती से उड़ गया। शहजादे ने जोरा परी को सारी हकीकत, सांप और तोते की बातें, कपड़े और डंडे का भी परी को बता दिया और ये सब बातें परी को मालूम थी। इस वजह से परी को दिली सुकून था कि मेरी तलाश में तोता जरूर आएगा। इसी वजह से वो रोजाना महल की छत पर अनाज के दाने डाल देती, जिस पर परिंदे आकर इकट्ठे होते थे। तोता भी घूमता फिरता इसी महल की छत पर पहुंच गया और दाना खाने लगा। शाम को परी ने देखा एक तोता बैठा हुआ बड़े गौर से उसकी तरफ देख रहा था। परी ने तोते को पहचान लिया, उससे हाल अहवाल पूछा और अपनी सारी हकीकत बता दी। तोता परी के पास रहने लगा और परी ने उसे खिला पिलाकर मोटा ताजा बना दिया। फिर एक खत लिखकर उसके गले में बांधकर और समझाकर अपने बाप की तरफ भेजा कि वो इस तोते को वो कपड़ा दे दो जो शहजादे का था। तोता उड़ता हुआ परी के वालिद के पास पहुंचा और परी का खत दे दिया। परी के वालिद ने खत पढ़कर उसको शहजादे वाला कपड़ा दे दिया और तोता शहजादे वाला कपड़ा उठाकर और अपनी चोंच से दरिया से पानी भरकर शहजादे के मुंह में डाला तो शहजादा एकदम से खड़ा हो गया और तोते के साथ चल पड़ा। चलते चलते उसी जगह पहुंच गया जहां पर परी कैद थी। शहजादे ने आकर बादशाह से कहा, जोरा परी मेरी बीवी है, मेरी परी मुझे वापस कर दो या फिर जंग के लिए तैयार हो जाओ। बादशाह ने अपने बेटे से कहा, इस शहजादे को इसकी परी वापस दे दो, नहीं तो इसके साथ जंग करना पड़ेगी। बादशाह के बेटे परवेज ने कहा, बाबा वो अकेला है, किससे जंग करेगा और हमारे पास बहुत बड़ा लश्कर है, ये तो बहुत अच्छा है कि हमसे जंग करे। बादशाह ने अपने बेटे को बहुत समझाया, मगर बादशाह के बेटे ने जंग का ऐलान कर दिया और शहजादे से कहने लगा, तुम भी अपना लश्कर ले आओ, हम जंग करेंगे मगर परी वापस नहीं करेंगे। शहजादा कहने लगा, मैं अकेला ही जंग करूंगा, आप बेशक अपना लश्कर ले आएं। बादशाह अपना लश्कर ले आया। शहजादे ने रस्सी को हुक्म दिया तो रस्सी ने सारे लश्कर को जकड़ लिया और ऐसे बांध दिया जैसे घास बांधा जाता है और डंडे को हुक्म दिया कि शुरू हो जा। फिर डंडा सारे बंधे हुए लश्कर को पीटना शुरू हो गया और पीट पीट कर सबका भुरकस निकाल दिया। इस तरह शहजादे को फतह हासिल हो गई। शहजादी जोरा परी को आज़ाद करवा कर और माले गनीमत समेट कर उसी कश्ती में बैठा जोरा परी को दरिया की सैर कराते हुए वो साहिल पर उतरा। उड़न खटोले पर बैठकर अपने मुल्क की जानिब रवाना हो गया। जब अपने घर पहुंचा तो उसकी पहली बेगम जोरा परी को देखकर हैरान रह गई। शहजादे ने शहजादी से कहा, यह है जोरा परी जिसे मैं ले आया हूँ। ये सुनकर शहजादी शर्मिंदा हो गई और अपनी नाराजगी खत्म कर दी और खुश होकर जोरा परी को गले से लगा लिया और कहा, आज से तुम मेरी बहन हो। और जोरा परी भी शहजादी से मिलकर बहुत खुश हुई और फिर वो मिलजुल कर रहने लगे। प्यारे दोस्तों, कहानी अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मजीद इसी तरह की किस्से कहानियां देखने और सुनने के लिए देखते रहें GN स्टोरी TV। शुक्रिया।